अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सना आगा खान और प्रोग्राम है चंद अहम खबरों पर नजर करते हैं, फिर मैं अपने मेहमानों से आपका तारुफ करवाती हूं। अमरीकी कांग्रेस रिपोर्ट के मुताबिक पाक भारत जंग में पाकिस्तान ने फौजी बढ़तरी हासिल की, चीन ने अपना दिफाई निजाम को आजमा लिया। मरियम नवाज के बारे में मरियम नवाज साहबा फिर एक दफा एक्शन में आ गई और मुखालिफिन भी जानते हैं कि काम करना सिर्फ मुस्लिम लीग नून ही जानती है। उन्होंने एक बड़ी पेशनगोई कर दी है जी। आजाद जम्मू कश्मीर की 20 रुकनी काबीना ने हल्फ उठा लिया है। 18 वुज़रा और 2 मशीर शामिल हैं, जिसमें जस्टिस हसन अजहर का रद्द-ए-अमल अदालत को सियासी अखाड़ा न बनाया जाए, 27वीं आईनी तरमीम पढ़कर आए। वजीर आजम का मानसून के आइंदा बरस के नुकसानात से बचने के लिए अभी से तैयारियां जारी कर दी गई हैं। वजीर इत्तलात पंजाब का गैर कानूनी मुकीम अखवानियों की इत्तला देने वालों को नकद इनाम देने का ऐलान कर दिया गया है। इसके साथ ही जी हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद है जी मेजर सरदार जुल्फकार मुस्लिम लीग नून से जिनका ताल्लुक है, और उसके साथ ही मौजूद है चौधरी सज्जाद नजीर साहब जिनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है। खुरम लतीफ खोसा साहब मौजूद है जिनका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से है। जमीर आफाकी साहब जो कि एक तजिया निगार है, हमारे साथ इस वक्त स्टूडियोज में मौजूद हैं। मेरा सबसे पहले सवाल है जी मेजर सरदार जुल्फकार साहब आपसे कि जो अमरीकी कांग्रेस रिपोर्ट आई है इसके मुताबिक पाकिस्तान ने अपना लोहा मनवा लिया है, मगर भारत फिर भी बार बार बाज नहीं आ रहा। क्या चाहता है ये भारत हमसे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुजारिश ये है कि ये अल्लाह की तरफ से हमें एक नेमत मिली है कि हमें बड़े अरसे के बाद हमें अल्लाह पाक ने एक फतह दी है, और इसका रिजल्ट देखा आपने कि दुनिया पूरी ने आपको एक्सेप्ट किया, और सऊदी अरब और बाकी चीज़ें में आप देख रही हैं कि दुनिया हमारी तरफ आ रही है। कल वो उर्दन के शहनशाह साहब आए हुए थे, उन्होंने भी आकर हमारे दिफाई मुआहदे किए। इसी तरह बाकी अजरबैजान के मुल्क हैं, बाकी जो दोस्त मुल्क हैं वो भी आपके मुल्क में आकर दिफाई मुआहदे कर रहे हैं, और ये अल्लाह की तरफ से हमें एक नेमत मिली, और ये आपके मुसल्लह अफवाज की मेहनत से हुआ है, और उनकी जो बॉर्डर पे और जो उन्होंने टेक्निकल चीज़ें चाइना से ली और अपने जो हमारे पायलट्स हैं उनकी स्किल की वजह से ये सारा कुछ हुआ है, और इसके पीछे तो अल्लाह की मैं तो कहता हूँ एक नेमत है जो हमें मिली हुई है। शुक्रिया जी सर। अच्छा, इसमें एक चीज और भी देखने आई है। पहले तो इन्होंने डायरेक्टली पाकिस्तान का नाम ले लिया था जो पहलगाम वाला वाकया हुआ था, और अब इनडायरेक्टली पाकिस्तान को दोबारा नाम ले रहे हैं। आपको क्या लगता है कि इनको सबक सीख लेना चाहिए या अभी भी कुछ और चाहते हैं हमसे? ये असल है ये कि जो हिंदू है ना, मैं भी बॉर्डरों पे बड़ी ड्यूटी दे चुका हूँ। हिंदू का एक फितरत है कि डराओ नहीं तो खुद डर जाओ। अब वो कोशिश में ये है कि जो उसकी इंसल्ट हो चुकी है उसको रिकवर करना चाहता है। अल्हम्दुलिल्लाह हम 8वीं ताकत हैं, हमें किसी किस्म का कोई डर नहीं है, और हम मुसलमान हैं और शहादत पे यकीन रखते हैं। और आपने देखा होगा हमारे फौज के सिपाही बॉर्डरों पे शहीद हो रहे हैं और परवाह नहीं हमें अपनी जानों की, मुल्क को देख रहे हैं। तो इसलिए आइंदा भी इंशाल्लाह इंडिया को पता चलेगा कि जब उसने कोई ऐसा एडवेंचर किया तो इंशाल्लाह इससे बदतर अंदाज में उसको रिजल्ट मिलेगा। और ये जो अफगानिस्तान के जरिए इंडिया हम पर मुसल्लत होने की दोबारा कोशिश कर रहा है या एक और हम पर तारी कर रहा है कि फिर सिचुएशन बने ऐसी, उसके बारे में क्या कहेंगे आप? अफगानिस्तान हमारा मुसलमान भाई है। मैंने वहां पे भी वर्किंग किसी जमाने में आर्मी के जमाने में की थी, और वो लोग हमारे साथ मोहब्बत करते हैं, उसकी कौम हमारे साथ मोहब्बत करती है। हमने 40 साल उनको यहाँ पे घर में रख के राशन दिया, उनको घर दिए, वो सब लोग नीचे हमारे साथ मोहब्बत करते हैं। लेकिन कुछ एस पिवट उनके लीडर जो है वो इंडिया और इसराइल के एजेंट बने हुए हैं। उस बेस पे आकर वो हमें इस नेज पे ला रहे हैं कि हम उनसे जंग करें, लेकिन पाकिस्तान अवॉइड कर रहा है कि हम जंग ना करें। हमें नेगोशिएशन से और प्यार मोहब्बत से इस कौम के साथ रहें, और हमें रहना भी चाहिए। जी चौधरी साहब, आप बताएं कि जिस तरह ये अमेरिकी कांग्रेस रिपोर्ट सामने आई है, पाकिस्तान जगह जगह बार बार पाकिस्तान को फौकियत मिल रही है, अहमियत मिल रही है, इन तमाम चीजों के रद्द-ए-अमल में भारत को किसी तरह का मुझे लग रहा है फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि वो बार बार कोई भी उनके उधर कोई भी ब्लास्ट होता है, कोई भी चीज होती है, वो फिर इनडायरेक्टली, इस दफा डायरेक्ट नहीं तो इनडायरेक्टली जो है ना फिर दोबारा पाकिस्तान को घसीटा जा रहा है इसमें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू जी। एक्चुअली भारत के मुतल्लिक हम बचपन से देखते आ रहे हैं कि हमारे ज़हनों में एक चीज़ बैठा दी गई थी
کہ آبادی کے لحاظ سے بڑا ہے، ٹھیک ہے ہم مانتے ہیں، اس کے پاس بہت پاور ہے، اس کے پاس بہت ٹینک ہیں، اس کے پاس بہت کچھ ہے، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ پچھلے 10-12 سالوں سے ہمارے لیڈر جو ہیں جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے انڈیا کے اگینسٹ ایک ایسی مہم چلائی، مودی کے خلاف ایسی چیزیں بتائیں لوگوں کو کہ جس سے مورلی ہماری فوج بھی مورلی بہت اپ ہوئی، اس کے علاوہ ہماری عوام بھی بہت اپ ہوئی، اور اس کے بعد وہ یہ ثابت کر کے دکھایا فوج نے بھی کہ یہ ایسے ہی ہے کہ وہ ایک ڈراوا تھا، وہ ایک دکھاوا تھا، اور ہمارے جو ہیں وہ بھاری ہیں فوجی کافی سسٹم میں، اور ہمارا جو مل کے گورنمنٹ اور فوج نے مل کے یہ مارکا جو سارے انجام دیا ہے، یہ ساری دنیا کو پتہ چلا ہے، پوری دنیا میں ہماری عزت ہوئی ہے اس سے، اور میں بھی اوورسیز جاتا رہتا ہوں، اور اس کے بعد ہمیں اس سے بہت زیادہ فضل رائے ملی اور لوگوں نے ہمیں بڑا ویلکم کہا، اور ایسے ہی ہے۔ اور جیسے چائنا کی آپ بات کر رہے ہیں کہ چائنا نے تو واقعی، چائنیز تو ایک اب نیکسٹ لیول ہے، دیکھا جائے کوئی امریکہ کو کوئی سمجھے یا کوئی چیز دیکھے، لیکن نہیں، چائنا نیکسٹ لیول ہے، اور چائنا ہمیں بہت پسند کرتا ہے، چائنا کے ساتھ پاکستان کے اچھے ریلیشن ہے، چائنا کے ساتھ انڈیا کے ریلیشن اچھے نہیں ہیں، اس لیے انہوں نے اپنا دکھایا، ابھی تھوڑا سا ہی انہوں نے اپنی جھلک دکھائی ہے، جس سے دنیا کو پتہ چلا ہے کہ واقعی چائنا جو ہے ایک بڑی عالمی طاقت ہے۔ اچھا کوسا صاحب، آپ یہ بتائیں کہ جس طرح پاکستان کا ہر ملک اب ذکر کر رہا ہے، آن اینڈ آف کسی نہ کسی جگہ پر کوئی لٹریچر آ جاتا ہے یا کوئی ایسی بات سامنے آ جاتی ہے جس میں پاکستان کے بارے میں ذکر، اس کی فوج کے بارے میں ذکر کیا جا رہا ہے، مگر نہیں خوف آ رہا تو اس قوم کو خوف نہیں آ رہا جس کو ہم نے بہت ہی حقیر طریقے سے ہرایا ہے، اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے، آپ جب انڈیا کی بات کرتے ہیں تو انڈیا کے خلاف تو پوری قوم جو ہے متحد ہے، اور اس کے اندر دوسری کوئی بات نہیں، اور یہ بھی آپ کی ایئر فورس نے یہ ان کو سلوٹ کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ وار جیتی ہے، کوئی ایسا زمینی وار نہیں ہوئی تھی، یہ ایئر آپ کی کیونکہ برتری بہت زیادہ ہے ان سے، آپ کے پائلٹس بڑے سکلڈ ہیں اور آپ کی ایئر فورس بہت آگے ہے، اس لیے وہ آپ نے کیا۔ اب جہاں تک بات آ گئی، دیکھیں وہ انڈیا نے تو اپنا کام کرنا ہی کرنا ہے، انہوں نے کبھی بھی آپ کو ایکسیپٹ نہیں کیا انڈینز نے، وہ تو کہتے ہیں کہ آپ نے ان کے ہارٹ کو کاٹ کر جو ہے یہ پاکستان بنایا تھا، تو وہ ان کا گریوینس اپنی جگہ پہ ہے۔ پھر وہ دیکھیے وہ ڈیوائڈ کو ابھی بھی جس طریقے سے انہوں نے کیا، وہ پنجاب آدھا ادھر کر دیا آدھا ادھر کر دیا، سو وہ ایک دیر از اے ہسٹری جس کو آپ نے اگر اس کو اگنور کریں گے تو پھر آپ کو اس لڑائی کی سمجھ نہیں آئے گی، ان ڈائنامکس کی سمجھ نہیں آئے گی، تو لہٰذا انڈیا سے آپ امید نہ کریں کہ وہ آپ کے ساتھ کوئی اچھا برتاؤ کرے گا۔ وہ 71 میں آپ کے سامنے ہے کہ انہوں نے آپ کے ساتھ کیا کیا تھا، اور اب پھر جو بنگلہ دیش میں جس طریقے سے حالات بنے اور ایک ہائپر ڈیموکریسی کو وہاں کی پبلک نے اٹھا کے باہر مارا ہے، اور عدالت نے وہ ایکس پرائم منسٹر کو بھی سزا دی ہے، تو آپ نے جو اسٹڈی کرنا ہے، اگر بات کرنی ہے تو آپ نے ہسٹری کو سامنے رکھ کے بات کرنی ہے۔ آپ نے اگر افغانستان کی بھی بات کرنی ہے تو وہ بھی ان کی ہسٹری اٹھا کے بات کرنی ہے، سیاق و سبات سے ہٹ کے بات نہیں کرنی ہے۔ لہٰذا آپ کو تیار رہنا چاہیے کہ آپ ان سے اچھے کی امید نہ کریں، آپ ان کے ساتھ جتنے مرضی اچھے ہونے کی کوشش کر لیں، اور یہ آپ ماضی میں دیکھ لیجئے، یہاں ہمارے کچھ وزیر اعظم صاحبان نے ان کو انوائٹ بھی کیا تھا اپنے گھر، اور وہ ان کے فنکشنز میں بھی آتے جاتے رہے، لیکن اس کے باوجود بھی آپ کے حالات ان کے ساتھ، کیونکہ ان کے دل کے اندر جو کینہ ہے وہ آپ کبھی ختم نہیں کر سکتے، وہ اٹ وڈ ٹیک جنریشنز جبکہ کوئی ایسے آئے جہاں پر ان کی ایجوکیشن لیول ایسا ہو جہاں پہ آ کے وہ اس چیز کو ایکسیپٹ کریں اور ڈائجسٹ کریں کہ پاکستان از اے ریالٹی، تو تب آپ ان سے اچھے کی امید کریں، ورنہ آپ ان سے کبھی اچھے کی امید نہ کریں۔ اچھا، یہ ایک پکی ریالٹی ہے، بہت سارے لوگ اس پہ بات بھی کرتے ہیں کہ جب ہتھیار سے کچھ نہ بنے یا کسی ظلم سے کچھ نہ بنے تو اپنوں کو ہی اپنوں سے کاٹ دیا جائے۔ ابھی سردار صاحب نے بھی یہ بات کی کہ اخوانیوں کو کچھ لوگ ہیں جو بھارت کے ساتھ مل کر ہمارے لیے ایک ایجنڈا بنا رہے ہیں، آپ کا کیا نظریہ ہے اس اوپینین میں؟ دیکھیں وہ ان کا، آپ دیکھیں نا ان کے پاس لوز کرنے کو کیا ہے، آپ پہلے تو یہ دیکھیں نا، جب افغانستان پہ امریکہ حملہ کر رہا تھا تو اربن بش صاحب نے ایک سینگ کوٹ کی تھی ان کی کہ اخوانی کہتے ہیں کہ جی آپ کے پاس ویسٹ میں ساری گھڑیاں ہیں، تو اس نے کہا ہنس پڑے وہ آگے سے، انہوں نے کہا جی کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ٹائم ہی ٹائم ہے، سو یو ہیو ٹو نیگوشیٹ ود دیم آن the ڈائلاگ ٹیبل، آپ نے ایک سلوشن نکالنا ہے اس حل کا، اور وہاں پر جو میجورٹی ہے وہ اپنے مسلم برادرز کے ساتھ، میں نہیں سمجھتا کہ وہ کسی طرح کی لڑائی چاہتے ہیں، وہ آپ کے یہاں رہ کے بھی گئے ہیں، آپ ان کے ہوسٹ بھی رہے ہیں،
सो उसका कोई पॉलिटिकल हल तो निकालना ये आपको सर अब ज़्यादा वो वहां समझ पर आएगा। बच्चों को मार रहे हैं, इतने वहां पर बुरे हालात हैं, अब आपको नहीं ऐसा लगता कि आपकी गवर्नमेंट बल्कि उनको बहुत ज्यादा सपोर्ट करती रही है? आपको नहीं लगता कि अब गोली का जवाब गोली बनता है, क्योंकि हमने बहुत नुकसान और खमियाजे भर लिए हैं इस चीज ये के? इस्लाम की तारीख उठा लें, मुसलमान मुसलमानों से जंगे करते रहे हैं, उसका नतीजा क्या निकला कि दोनों तरफ जाके कहना पड़ा कि जी ये भी शहीद है और ये भी शहीद है। तो बेहतर ये है, अगर कोई हल नहीं निकलता तो फिर आपके पास लास्ट रिजॉर्ट यही है कि आप उनको फिर ईंट का जवाब पत्थर से दें। आपको वो लाजमी करना पड़ेगा, लेकिन आप कोशिश ये करें, वो आप उनका ट्रेन देख लेना, आप हिस्ट्री पढ़े उनकी। अमेरिकन वहां सस्टेन नहीं कर सके पावर, जो सुपर पावर है दुनिया की वो वहां पर सस्टेन नहीं कर सकी, उनको जाना पड़ गया। आप उनके साथ कोई वे आउट निकालें तो बेहतर यही होगा कि आप उसको सियासी चीजों को सियासी तरीके से हल करें, ना कि आप उसको ये जोर से, या जोर का कोई हल नहीं है वहां पे। वो उनके पास लूज करने को कुछ नहीं है, अगर उनके पास लूज करने को कुछ हो तो वो फिर बात करते हैं, लेकिन आप अगर उसका पॉलिटिकल सोल्यूशन निकालें, और मैं नहीं समझता कि दुनिया में कहीं कोई ऐसी बात है कि जिसका डायलॉग के जरिए सोल्यूशन ना निकलता, और अल्टीमेट यही होता है कि आपने डायलॉग के जरिए सोल्यूशन निकालना हो। जी ज़मीर आफाकी साहब, आपका क्या इसके ऊपर तासुर है कि दुनिया जहां वाह वाह कर रही है हमारी पाक फौज को, खराजे अकीदत मिल रहे हैं, रिवॉर्ड्स मिल रहे हैं, मतलब बहुत सारी इस तरह की चीजों से नवाजा जा रहा है, और वहां पर भारत बार बार इस तरह की मक्काराना हम हरकतें कर रहा है, बल्कि इनफैक्ट हमारे अंदर घुस के हमें वार करने की कोशिश कर रहा है? देखिए, ये मतलब ये जो वार हुई जिसे हम इस वक्त पूरी दुनिया में पाकिस्तान का एक नाम जो है वो रोशन हुआ, उस हवाले से मतलब हमें ट्रंप का भी शुक्रिया अदा करना चाहिए कि वो हर महफिल में जाके बार बार जो है वो कहता है कि जी पाकिस्तान, वो हमारे दुश्मनों को भूलने नहीं दे रहे, वो भूलने नहीं दे रहा। और यही सारी जो जलन यही सारी जो जलन है ना, वो फिर इंडिया में जाहिर बात है कि आप मतलब ये तो तवक्को ना करें कि दो नेबर है, शुरू से ही एक आपने दुश्मनी पाली हुई है, गुलर के साथ उन्होंने हमारे साथ पाली हुई है, तो उससे ये तवक्को तो नहीं की जा सकती कि वो आपको कभी स्पेस देंगे या आपके बारे में कोई अच्छी राय कायम करेंगे। तो ये हो नहीं सकता, मुमकिन नहीं है इस तरह से। लेकिन इस सारे मतलब सिनेरियो में अगर हम देखते हैं, पाकिस्तान की क्रेडिबिलिटी तो अपनी जगह पे पाक वफाज की या फदाइया की, और उसके साथ मतलब जिसका जिक्र हम नहीं करते, कोई भी जंग जो है अवाम की शमूलियत के बगैर, अवाम की पुष्ट बनाई के बगैर जीती ही नहीं जा सकती। आपका मीडिया मतलब इसमें बड़ा किरदार अदा करता रहा। मीडिया ने इस कदर यानी उन दिनों जो किरदार अदा किया वो सारे लोगों के सामने है। तो उस हवाले से अगर हम बात करें तो फिर वही बात आ जाती है कि ट्रंप ने बरन इस जंग को, इस वो जो 7 प्यारे कराने थे वो 3 से शुरू हुआ, 4, 5 और अब 7 पे चला गया, वो बार बार इंडिया को कुचोके लगा रहा है। तो वो उनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। वही जब उसको काबिल बर्दाश्त नहीं है तो इंडिया जो है अफगानिस्तान में जाकर बैठा हुआ है, और वहां से वो उन लोगों को जो है वो अब उनको उकसा रहा है कि जी आप इससे लड़े। एक बात जो मतलब यहाँ हमारे यहाँ अमूमन एक वापस से कही जाती है, अभी दोस्तों ने भी बात की है कि अफगानी जो है वो अंदर से हमारे खिलाफ नहीं है, ऐसी बात नहीं है। ओवरऑल जो हमारा जो एक्सपीरियंस है, जो हमने देखा है, आप किसी अफगानी से पाकिस्तान के बारे में नारा लगवा के देखें, पाकिस्तान जिंदाबाद कभी नहीं लगाएगा। अफगानिस्तान वो मुल्क है जिसने पाकिस्तान को तस्लीम नहीं किया था, और वही लोग हैं जो आपकी क्रिकेट के मैच होते हैं वहाँ पे जाके देखें पाकिस्तानियों को किस तरह से वो मारने को दौड़ते हैं। और ये भी बड़ा यानी कि मफरूजा कह लें या ये एक मिथ जो बनाई है कि जी वो नाकाबिल शिकस्त रहे, ये तो हमारे मुल्क के जो कुछ अखबारात थे उन्होंने तूफान बाकी, कुसार बाकी, तो एक खम खा का वो एक बयानिया बनाया, और फिर एक वक्त था हमारी ज़रूरत थी वो एक बयानिया बनाने की, जी उनको कोई शिकस्त नहीं दे सका। वो बार बार शिकस्त खाई, उन्होंने बार बार मारे गए हैं। उन्हें पानीपत की लड़ाई में भी मतलब जो है ना वो भुट्टो ने भी मारा है। और ये ऐसी बात नहीं है, पाकिस्तान अब अगर वो पाकिस्तान के खिलाफ आ रहे हैं किसी भी शक्ल में तो पाकिस्तान उसको कभी स्पेयर नहीं करेगा। आप देखिए कि वो हमारे अंदर से रह के, हमारे राजों को जान के, हमारे कल्चर को जान के, हमारी माशरत को जान के वो हमें नुकसान पहुंचा रहे हैं। आज मतलब अगर हम 1 महीने के देखें तो कितने हमारे फौजी जवान जो वो शहीद हो चुके हैं, अभी कितने बम ब्लास्ट हुए हैं, खुदकश बमबार जो किए हैं। वो ठीक है, उनके पास खोने के लिए कुछ नहीं है, लेकिन पाने के लिए भी फिर कुछ नहीं है। पाया उसी वक्त जाएगा जब आप अमन के साथ रहेंगे, दुनिया के साथ अमन के साथ रहेंगे, दुनिया को आप अमन का पैगाम देंगे, आप अपना जो तर्ज अमल है वो बदलेंगे। अगर अफगानी अपना तर्ज अमल नहीं बदलते तो फिर वो अभी तो मतलब वो कह लें कि वो समझ लें कि एक वो पहाड़ों का एक कचरा है, आगे जाके और उनके बुरे हालात हो सकते हैं। वहाँ खाने को कुछ नहीं है। किस तरह से उनकी खवातीन का क्या हाल है, वहाँ एजुकेशन का क्या हाल है, हेल्थ का क्या हाल है,
इस तरह से तो नहीं मुल्क चलते, ना इस तरह से जंगें जीती जा सकती। पाकिस्तान बहरहाल मतलब इस मामले में आपको मतलब इस बात का यकीन होना चाहिए कि पाकिस्तान कभी भी किसी भी ऐसे मुल्क को कभी स्पेयर नहीं करेगा जो पाकिस्तान की तरफ या पाकिस्तान की अवाम की तरफ या पाकिस्तान के अदारों की तरफ जो है वो अटैक करे। उसकी नतीजा हमने देख ही लिया, अभी पाकिस्तान ने कितने 2-3 अटैक किए हैं उनको और समझाया भी है। और इसके बावजूद पाकिस्तान अमन की बात करता है, वो कभी तुर्की जा रहा है, कभी कतर जा रहा है, कभी अमेरिका जा रहा है, कभी आज मतलब एक और किसी मुल्क के साथ बात हुई है कि भाई इनको समझाए। अगर ये समझ जाते हैं तो ठीक है, वरना फिर बात तो वही आ जाएगी कि फिर मार तो खाएंगे वो। ये तो नहीं हो सकता कि जी आप हमारे लोगों को मारे, हमारे अंदर आके मारे और उसके साथ देखिए हमारे अपने अंदर के लोग उनके साथ मिले होते हैं, वरना किसी की क्या जरूरत है कि जो बम बांध के तो आ जाए। फिर इस पर थोड़ा सा हमें जो है ना एक छोटी सी बात मुकम्मल कर ले। हमारी जो सिक्योरिटी के जो मतलब अदारे हैं उनको बहरहाल अपनी कारकर्दगी को और अपने जो क्या कहते हैं सिक्योरिटी मामला जो उनको बेहतर करना चाहिए ताकि हम लोग जो हैं वो महफूज रह सकें। जी ठीक हो गया। जुल्फ़कार साहब आपकी तरफ आते हैं, आप ये बताएं कि मैडम ने फिर एक ऐलान किया है, उन्होंने कहा है कि मुखालिफिन भी जानते हैं कि काम जो है सिर्फ मुस्लिम लीग नून ही करती है। क्या वजह पेश आई इस तरह की बात करने की? कारकर्दगी तो सबको नजर आ रही है। गुजारिश है, मैं मेरे भाई दाएं बाएं जो बैठे हैं तनकीद नहीं करना चाहता, लेकिन फैक्ट और हकीकत बताना ये चाहता हूँ कि जब भी नून लीग की गवर्नमेंट आई है मोटरवे उन्होंने बनाई, नून लीग की गवर्नमेंट आई है डेवलपमेंट उन्होंने की। लाहौर की डेवलपमेंट आप देख रहे हैं अब भी जो हो रही है वो मरीम साहबा की वजह से हो रही है, पहले शहबाज साहब की वजह से हो रही थी। तो मियाँ साहब नवाज शरीफ जब भी आए उन्होंने मोटरवे पे जोर दिया। एक मोटरवे पहले बनाई, फिर अब 11 मोटरवे का ऐलान करके गए थे जब वो हुकूमत छोड़ी उन्होंने, अब वो तकरीबन मुकम्मल हो रही हैं। तो ये चीजें नजर आती हैं कि हमने काम किया है। हाँ, पीपल पार्टी का पुराना जमाना था, उन्होंने काफी किया था, लेकिन उसके बाद पीपल पार्टी को चांस भी नहीं मिला। लेकिन जो हमारे तहरीक के भाई थे, आप देख लें कि लाहौर के अंदर 3.5 साल में कोई एक रोड रिपेयर नहीं हुई। तो ये चीजें नजर इंडिकेटर है कि जी हमारी हुकूमत जब आती है तो हम कुछ ना कुछ जरूर करते हैं और कौम को नजर भी आती है। शुक्रिया जी। चौधरी साहब आप ये बताएं, आप भी इनके इत्तेहादी हैं मगर सारा क्रेडिट ये लोग खुद ले गए हैं, मतलब आप लोगों ने कुछ भी नहीं किया। जी मैं भाई साहब की बात सुनिए, इनको सबसे बड़ा एडवांटेज सिर्फ ये मिला है कि इनसे जो पहले वाली गवर्नमेंट थी उन्होंने कुछ नहीं किया था, तो वो जो सारा कुछ इकट्ठा हुआ था वो इनके जिम्मे आ गया कि उन्होंने कुछ नहीं किया तो इन्होंने किया। जहां तक इन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी इस वक्त भी नंबर 1 पे है सिंध में। आप हिस्ट्री में जाएं या पीपल्स पार्टी के कारनामे देखें प्रैक्टिकली। और दूसरा सबसे बड़ी बात है कि हम बहुत ज्यादा शो ऑफ नहीं करते, इसलिए कि हमें इन चीजों की शो ऑफ करनी है, अवाम की खिदमत करनी है, तो शो ऑफ करने की इतनी जरूरत नहीं है। और जो आपने किया है, लेकिन अगर आपने एक काम किया है और 10 बता दें सोशल मीडिया पे आके, ठीक है इनकी गवर्नमेंट अच्छी चल रही है, हम इनके इत्तेहादी हैं, हम अप्रिशिएट करते हैं। ताकि पंजाब बिल्कुल लावारिस था पिछले 4-5 साल पहले, तो इसलिए इन्होंने आके उसको साबित किया कि काम इस तरह करने हैं और इस तरह होते हैं। जहां तक पीपल्स पार्टी की बात करते हैं, वो पीपल्स पार्टी का मुकाबला नहीं है किसी। मगर सर आप लोगों को नहीं चाहिए कि आप लोग भी आके इस मीडिया के सामने एक्सपोज करें कि क्या किया? क्योंकि हमने तो जो सोशल मीडिया पे सुना या जो देखा बहुत ही बुरे हालात है, सड़कों के इंफ्रास्ट्रक्चर का इतना बुरा हाल है वहां पर, बहुत सारे मामला हैं ऐसे आबादी के लिहाज से। और पंजाब तो कभी भी लावारिस नहीं था, पंजाब तो मेरे ख्याल से बाकी सब जिलों से ज्यादा या शहरों से ज्यादा वेल ऑर्गेनाइज्ड था। लेकिन अभी भी आप मुकाबला करेंगे ना, हम आप के साथ बैठ जाते हैं, इनके साथ बैठ जाते हैं, जब काम का मुकाबला करेंगे तो सिंध में पीपल्स पार्टी ने बहुत काम किया हुआ है। ये सिर्फ मीडिया में सड़कों के ऊपर है कि सड़कों, अब पूरी पाकिस्तान से जो लोग हैं अपने रोजगार के लिए कहां जाते हैं? कराची जाते हैं, KPK से जाते हैं, हर सूबे से जाते हैं, तो उसकी आबादी बहुत ज्यादा है। बाकी ये सड़कों के ऊपर ये गंद है, ये वो, ये चीजें आहिस्ता आहिस्ता बेहतर हो रही हैं, लेकिन आवाम भी तो बहुत है, पब्लिक बहुत है। अब आप देखें कि हॉस्पिटलों में पंजाब से लोग जाते हैं, हार्ट का फ्री हो रहा है। इसके अलावा जो सारी दुनिया मीडिया में एक होता था कि वो सिंध में कुछ नहीं है, तो थार के अंदर इतने इतने टॉप के हॉस्पिटल बने हुए हैं जो इलाज हो रहे हैं, वो पूरे पाकिस्तान में कहीं भी नहीं है। तो ये ऐसी बात नहीं है। पीपल्स पार्टी ने हमेशा काम किए हैं और काम बहुत ज्यादा किए हैं, लेकिन अपनी
इश्तहारी मुहिम कम की है, जो कि हम नहीं समझते कि हम अपने मुल्क के लिए, अपनी आवाम के लिए काम करें और इश्तहारात भी दें, ये ऐसा नहीं होना चाहिए। जी लतीफ खोसा साहब, आपकी तरफ आते हैं। पीपल्स पार्टी ने बता दिया कि उनका काम भी बहुत अच्छा है, सिंध में बहुत अपग्रेडेशन चल रही है, बल्कि इनफैक्ट उन्होंने ये भी कहा है कि इनसे जो पिछली हुकूमत थी ना, उन्होंने कुछ नहीं किया था। इसको कैसे जस्टिफाई करेंगे आप? नहीं, मैं इनको अप्रिशिएट करूंगा। इन्होंने मोटरसाइकिलों के लिए अलहदा सड़कें रंग करा दी, वो सड़कें रंग कराई, आप फिरोजपुर रोड पे जाए, बारिश आई वो सब रुड़ गया। उसके बाद इन्होंने एक बन्नी बनवा दी, वो सड़क को छोटा कर दिया, अब बस स्टॉप भी नहीं है वहां पे लोगों के लिए कि वो अपना बस पे चढ़ सके। माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत काम किया इन्होंने। आप देख लीजिए कि मेट्रोपॉलिटन सिटी है लाहौर, इसमें पार्किंग कहीं नहीं है, पार्किंग कंपनी बनाई हुई है हमने, सड़कों पे पार्किंग हो रही है। आप कोर्ट्स के बाहर चले जाए, आपको मैं ले चलता हूं, आपको टर्नल रोड के ऊपर जो रेड जोन में आता है वहां पे कचरा देख लीजिए, वहां पे जरा पार्किंग की मैनेजमेंट देख लीजिए। वहां पे इस वक्त आपको ड्रग पेडलर्स नजर आएंगे लाहौर के अंदर, हाथ में हाई कोर्ट के साथ, और आप निकल नहीं सकते हैं उस सड़क के ऊपर, कोई आपको गन पॉइंट पे आपसे मोबाइल छीन के ले जाएगा। ये कुछ साल पहले माल रोड के ऊपर मेरे से मोबाइल छीन के ले गए थे। माशाल्लाह बड़ी इनकी जो है गवर्नेंस जबरदस्त है और कमाल की बात है। और वो हम तो सुनते हैं वो कराची के बारे में, वो आए जी गन पॉइंट के ऊपर, वो ले गए मोबाइल छीन के ले गए। हमने कराची के बारे में सुना, मगर लाहौर में तो बड़ी अपग्रेडेशन है, ये सीसीटीवी बन गई है और बहुत एक दो जगह पे होगा एक दो जगह हाई कोर्ट बिल्कुल राइट अंडर द नोज ऑफ द हाई कोर्ट। हाई कोर्ट के आते में माजरत के साथ आप लोगों के डर से वहाँ कोई नुस्खा नहीं है। नहीं वहाँ हमारी एक सहाफी जाके प्रोग्राम करके आई है। सेफ सिटी कैमरे बताता हूँ आपको, मेरे ऑफिस से कुछ चोरी हो गया, मैंने वो सेफ सिटी कैमरे देखे, उन्होंने कहा जी ये नाइट विजन वाले नहीं, आप शायद बन गए हो या ना बन गए हो, यहाँ पर ये सिर्फ कॉस्मेटिक हो रहा है जो हो रहा है। ये सब आप देखिए, जो एक तरीके इंसाफ की हुकूमत थी, यहाँ पे लंगर खाने चले, ये डिनाई कर दे। यहाँ पे हेल्थ कार्ड दिया गया लोगों को, आम आदमी को जो था, जिसको हार्ट की प्रॉब्लम खुदा ना खास्ता अगर किसी को हो जाती थी, उसके पास हेल्थ कार्ड मौजूद था, वो जाके 2-3 लाख या 4 लाख का अपना इलाज करा सकता था। इस तरह दीगर प्रोजेक्ट से। तो अब क्या है, अब आपको ठीक है ये कहते हैं, मैं तो इस शहर को भी, लाहौर के शहर को लावारिस समझता हूं कि यहाँ पर कोई पुरसाने हाल नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है। अस्पतालों की हालत देखिए, बेड्स नहीं है। आप जनरल अस्पताल चले जाइए, आप चले जाइए न्यू हॉस्पिटल चले जाइए, आप गंगाराम चले जाइए, आप जाके देखिए तो सही, चिल्ड्रन हॉस्पिटल चले जाइए। मुझे जनरल हॉस्पिटल से फोन आते हैं कि जी सर वो हमारे पास ड्रिल मशीनें नहीं है ब्रेन को करने के लिए, हमारे पास बेड्स नहीं है। तो जो फैक्चुअल फिगर्स हैं उनको अगर ये जगलरी करके बात करते हैं तो इनकी मेहरबानी है, मैं इनको अप्रिशिएट करूंगा कि इनका राइट है करने का ये हुकूमत में। लेकिन हकीकत जाके देखिए, कॉमन आदमी से जरा पूछ के देखिए कि उसकी थाने में क्या तस्लील हो रही है। आपने मॉडर्न थाने तो बना दिए, उनका माइंडसेट तब्दील कीजिए ना। जो थाने में जो बैठा हुआ है अपने आप को फिरौन समझ के, उसका माइंडसेट चेंज कीजिए कि वो वहां पे अपने आप को खिदमत के लिए समझे। आप अभी भी पटवारी के पास चले जाइए, आपको पता लग जाएगा पंजाब में क्या गवर्नेंस हो रही है। तो माजरत के साथ ये जो इल गवर्नेंस और बैड गवर्नेंस है, उसको अगर ये गुड गवर्नेंस कहते हैं तो कोई बात नहीं। बांग्लादेश में तारीख रकम की ना वहां पे लोगों ने, यहां पे इट इज जस्ट अ मैटर ऑफ टाइम। आप बेफिक्र हो जाइए, ये तारीख बोलेगी। तारीख लिखने वाले का तो हाथ, आज वो बादशाह नहीं है जो उसका हाथ काट दे। आज खामोश किया जा सकता है, कितनी देर खामोश रखेंगे आप। वो बोल पड़े ना, 3 टर्म्स थी उनकी या 4 टर्म्स थी के बाद बंगाली अवाम बोल पड़ी और उन्होंने आके हिसाब किया और हिसाब ले लिया। तो यहां पे भी इट इज जस्ट अ मैटर ऑफ टाइम। आप रोज सुनते हैं फिगर्स कि जी ये हो गया, ये हो गया। सबसे बड़ी चीज इस सूबे के अंदर इंसाफ का मिल रहा है। मैजिस्ट्रेट से लेकर आप कोर्ट्स की बात कीजिए, जो प्लेथोरा ऑफ केसेस पाइल अप होते जा रहे हैं, कैसे होते जा रहे हैं। तो ये माजरत के साथ ये कहना बहुत आसान है, लेकिन प्रैक्टिकली अगर आप देखें तो मर्रख आपको बताएंगे कि इस वक्त इस सूबे में क्या हो रहा है। जी ज़मीर आफाकी साहब, क्या कहेंगे आप इस बारे में कि ये सब अपनी अपनी जगह पे बिल्कुल दुरुस्त है, मगर अवाम फिर भी नाखुश है? देखिए, मतलब ज़ाहिर पॉलिटिकल पार्टियां हैं, उनके नुमाइंदे हैं, इन्होंने अपनी अपनी पार्टी की बात करनी है, हर एक ने अपने अपना क्रेडिट देना है कि हमने ये किया, हमने वो किया। कामयाबी और तरक्की का जो पैरामीटर होता है वो क्या होता है? हम जैसे लोग, क्योंकि आम आवाम है, जो सड़कों पर घूमते फिरते हैं, धक्के खाते हैं, ट्रैफिक की लोगों से मिलाद बंदों से जो है ना बेइज्जत भी होते हैं। तो तरक्की का पैरामीटर ये होता है कि उस सूबे या उस शहर के अवाम की क्या हालत है। अगर उस अवाम की हालत अच्छी है तो हम कहेंगे कि बहुत अच्छा चल रहा है जी। और दूसरी बात जो बड़ी अहम बात है वो ये है कि ये कोई एहसान नहीं करते हमारे जो हुक्मरान हैं, वो गुजराला हों, वज़ीर हों या आपके प्राइम मिनिस्टर हों,
یہ عوام کے لیے مطلب منتخب ہو کر آتے ہیں، عوام کے لیے انہوں نے کام کر رہے ہیں، عوام کے لیے انہوں نے آسانیاں پیدا کرنی ہیں، اور اگر کہیں کچھ کام ہو رہا ہے، کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، ہم اپریشیٹ کرتے ہیں محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کو کہ وہ ہم مطلب کیونکہ میڈیا کے ذریعے دیکھ رہے ہیں، اخبارات کے ذریعے دیکھ رہے ہیں، چینل کے ذریعے دیکھ رہے ہیں، اور مختلف ہماری جو جتنے اس وقت گزرا کی کچھ فورس ہے ان کے ذریعے دیکھ رہے ہیں کہ وہ چھوٹے چھوٹے کلپس بنا کر اپنی کارکردگی کو بہت زیادہ وہ بتا رہے ہیں لوگوں کو کہ اس طرح سے ہے. لیکن سوری ٹو سے یہ بڑی اچھی باتیں ہیں، ٹھیک ہے، ہر حکومت کا جو نمائندہ ہوتا ہے، اسپوکس مین ہوتا ہے، اس کا فرض ہے کہ اپنی حکومت کے کاموں کو جو ہے، اچھے کام تو خیر نظر آ جاتے ہیں، برے کاموں کا بھی ڈیفینڈ کرے. لیکن جب ہم دیکھتے ہیں عوام کی حالت دیکھتے ہیں، عوام کو جب دیکھتے ہیں کہ وہ جگہ جگہ مطلب انصاف یہاں پہ جو ہے وہ بالکل نہیں مل رہا، رشوت بہت زیادہ بڑھ چکی ہوئی ہے. آپ صرف ایک چیز کو دیکھ لیجئے، لاہور شہر میں پچھلے 6 ماہ کا آپ ریکارڈ نکالیے، ان سے پوچھیے 1122 والوں سے، ٹریفک پولیس والوں سے پوچھ لیجئے، 300 کے قریب روزانہ حادثات ہوتے ہیں صرف لاہور شہر میں. اس میں لوگ زخمی بھی ہو رہے ہیں، کسی کوئی کوئی حادثہ ہلاکتیں بھی ہو رہی ہیں، اور پنجاب میں اگر پورے پنجاب میں چلے جائیں تو 1300-1400 حادثات ہو رہے ہیں. کیا آپ ابھی تک آپ اپنے ٹریفک کے نظام کو درست کر سکے ہیں؟ آپ کے پاس سیف سٹی ہے، آپ کے پاس جناب آپ نے اتنی مراحت ان کو دے دی ہیں، آپ نے اتنے زیادہ ان کو فائدے دے دیے ہیں، بہت اچھی گاڑیاں دے دی ہیں، کیمرے دے دیے ہیں، سب کچھ دے دیا ہے، لیکن ہر چوک چوراہے کے اوپر جو ہے وہ دست و گریبان ہوئے ہوئے ٹریفک پولیس والے اور عوام. کہیں آپ جو ہے وہ جرمانے بڑھا رہے ہیں، ٹھیک ہے جرمانے ہونے چاہیے، کیونکہ قوم جو ہے عوام جو ہے جب تک آپ جرمانے نہیں بڑھائیں گے وہ قانون کی جو ہے پابندی نہیں کرتے. لیکن ٹریفک پولیس کا کام یہ بھی ہے کہ وہ کم سے کم جو ان کی بنیادی ذمہ داری ہے ٹریفک قوانین کی جو ہے وہ پابندی کروائیں لوگوں سے، ٹریفک کی روانی کو جو بہتر کریں. لیکن وہ صرف ایک ہی کام کر رہے ہیں جناب، صرف موٹر سائیکل والا وہ بندہ جس کے سر پہ ہیلمٹ نہیں ہے وہ ان کا انیمی ہے، باقی گاڑی میں کیا ہو رہا ہے، کسی اور جگہ پہ کیا ہو رہا ہے، ٹریفک کہیں پھنسی ہوئی ہے، جو آپ نے بھی بات کی ہے وہ کچہری والی، وہاں پہ جا کے کسی وقت حالات دیکھیں. اسی طرح سے پورا شہر جو ہے نا اکثر بیشتر جو ہے پیک آور میں وہ بند ہوتا ہے. تو چیزیں جو ہے نا وہ ہمیں اشتہارات کے ذریعے یا ہمیں اپنی ٹک ٹاک کے ذریعے یا اپنے میڈیا مینجمنٹ کے ذریعے بہتر نہیں دکھانی، ہمیں عوام سے سننا چاہیے کہ عوام کیا کہتی ہے. عوام اگر خوش ہے تو وہی کامیابی کا اور ترقی کا پیرامیٹر ہے. اگر عوام خوش نہیں ہے، عوام کے کام نہیں ہو رہے، عوام ذیل و خوار ہو رہی ہے، ان کے دیکھیں نا مہنگائی کا کیا تناسب ہے اس وقت، بے روزگاری کا کیا تناسب ہے. آپ کے ملک میں 60% نوجوان ہیں، ان نوجوانوں کے ساتھ آپ نے ٹھیک ہے انٹرنشپ بنائی ہے، مختلف اس کے حوالے سے دے رہے ہیں، لیکن وہ سارے کے سارے 2-3 مہینوں کے جو پروگرام ہے اس کی بیک اپ کیا ہے؟ آپ نے ایک سرٹیفکیٹ ان کو دے دیا لیکن آگے جا کے وہ کیا کریں گے؟ اس لیے جو ہے مجھے تو ظاہری بات ہے کہ یہ پولیٹیکل پارٹیاں ہیں، انہوں نے اپنا کرنا ہوتا ہے، لیکن ہم لوگ وہ بات کر رہے ہوتے ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں، جو عام عوام کے ساتھ ہم محسوس کر رہے ہوتے ہیں، چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. ذوالفقار صاحب، ابھی تمام احباب نے بات بھی کی اور یہ سامنے کنکلوژن یہی آیا کہ ڈمی پروجیکٹس بہت زیادہ لانچ کر دیے گئے ہیں مگر کارکردگی جو ہے نا وہ وضاح نظر نہیں آ رہی. اس کی کیا ریزن ہے؟ نہیں، ایسے نہیں ہے، یہ خامخواہ کا پروپیگنڈا ہے، اور اپوزیشن میں جو لوگ ہوتے ہیں اپنا گیم چلاتے ہیں اور پروپیگنڈا کرتے ہیں اور میڈیا وار کھیلتے ہیں. ایسی بات نہیں ہے. تو مریم صاحبہ نے جتنے پروجیکٹ اس ٹائم آپ دیکھ رہے کاؤنٹ کروں تو میرے خیال ہے ٹائم آپ کا ضائع ہوگا. تو انہوں نے جو بھی پروجیکٹ کیے ہیں، ستھرا پنجاب ہے، باقی ٹریکٹر سکیم ہے اور دوسری چیزیں جو بھی ہیں اسٹوڈنٹ کے متعلقہ ہے اور ہیلتھ کے متعلق ہے، انہوں نے ایک ایک چیز پہ پورے پروگرام دیے ہیں، پورا نظام واضح کیا اور اتھارٹیز بنائی ہیں. پیرا دیکھ لیں، CCDC دیکھ لیں. اب یہ انیشل سٹیج میں ہے، اس کو پھلنے دے، پھولنے دے، اور اس کا رزلٹ تو 5 سال کے بعد آئے گا. اگر 5 سال تک یہ ہمارے جو پروگرام جو یہ کہتے ہیں ڈمی ہے تو عوام ہمیں پھینک دے گی. اگر ہم اس پہ کامیاب ہو جاتے ہیں اور ہمارے جو پروگرام مریم صاحبہ کے پروگرام لانچ ہوئے ہیں وہ سکسیسفل ہو جاتے ہیں تو پھر ان کو گلہ کرنا نہیں چاہیے تھا. اس لیے میرے خیال میں تو یہ کہنا غلط ہے کہ ڈمی ہے. ہم نے لانچ کر دیا اللہ کے نام سے اور اس پروگرام کو آگے بڑھ رہے ہیں اور انشاءاللہ 5 سالوں میں آپ دیکھیں گے اس کا فروٹ ملے گا. اچھا سر، آج ایک اور نئی جو نیوز سننے میں آئی ہے وہ جسٹس حسن اظہر صاحب نے کہا ہے کہ رد عمل دکھایا ہے کہ عدالت کو سیاسی اکھاڑا نہ بنائیں، 27ویں آئینی ترمیم پڑھ کر آئیں. اس کا مطلب یہ بھی لوگ جو اپنے حق کے لیے، رائٹ کے لیے کھڑے ہو رہے ہیں ان کے سامنے، انہیں پہلے اپنا وہ آئین اور اپنی جو چیزیں لاجیکلی ہے ان کو پہلے اسٹڈی کر کے آنا پڑے گا. نہیں، ایسے نہیں ہے. دیکھیں نا، یہ عدالتوں کو کس نے خراب کیا؟ عدالتوں کا کون ذمہ دار ہے کہ
عدالتوں کو سیاسی یوز کیا گیا. پہلی دفعہ پی ٹی آئی کے زمانے میں عدالتیں سیاسی یوز ہوئی. پہلے اس سے پہلے آپ دیکھیں سجاد علی شاہ صاحب تھے, انہوں نے باؤنس بھی کیا, انہوں نے حکومت کے ہمارے خلاف بھی فیصلے دیے. کیوں کہ عدالتیں اس میں آزاد تھیں. جب عدالتیں اب ان کے پی ٹی آئی کے ٹائم میں ایک کٹھی ہو گئی اور چند لوگوں نے ان کو یوز کر کے ہمارے حکومت کے خلاف, ہمارے لیڈروں کے خلاف کام شروع کر دیا, تو سیاسی طور پہ پولیٹیسائز ہو گئی عدالتیں. آنے والے وقت لوگوں نے کہا کہ یار یہ عدالتوں کو اگر رسا نہ ڈالا گیا, یہ تو کل کو عوام کو بھی جھوٹے مقدمے اتنے بن جائیں گے کہ عوام کہیں کہاں جائے گی. تو لہٰذا یہ مجبوری ہو گئی تھی کہ ان کا راستہ, وہ راستہ روکا جائے جس پہ یہ چل پڑے تھے. اور اسی آپ کے خیال میں 27ویں ترمیم سے عدالتیں جو ہیں وہ خود مختار ہو گئی ہیں؟ نہیں, 27ویں ترمیم سے عدالتیں خود مختار کی بات نہیں میں کر رہا. 27ویں ترمیم سے عدالتیں اپنے راستے پہ آ گئی ہیں جو بھٹک چکی تھی اور وہ سیاسی گیم میں چلی گئی. اب جو بھی فیصلہ ہوگا عدالتیں اپنی مرضی سے کریں گی, لیکن جب وہ راستے سے آؤٹ ہوں گی تو ان کے سامنے ایک رکاوٹ کھڑی ہو جائے گی آئینی عدالت کہ نہیں, ایسے نہیں, آپ نے ایسے چلنا ہے. اس کی مثالیں آپ دیکھیں, بندیال کی مثالیں دیکھ لیں, جسٹس نثار کی مثالیں دیکھ لیں. وہ تو اسپتالوں تک جا کے پہنچ گیا تھا, ڈیموں تک پہنچ گیا تھا. اس نے تو وہ مہاراجہ رنجیت سنگھ والی گیم شروع کر دی. تو یہ اصل یہ چیز ہے. جی چودھری صاحب, آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ جی میرا تو ذاتی خیال ہے کہ اس کے اوپر بہت زیادہ سیاست سوشل میڈیا پہ اور اس طرح ہو رہی ہے. تو یہ ایکچولی یہ بھی ایک عوام کے لیے سٹیپ اٹھایا گیا ہے کہ اتنے زیادہ کیسز, لاکھوں کے حساب سے کیسز ہیں, اور وہی عدالت دیکھ رہی ہوتی ہے. کسی کا 2 سال بعد باری آ رہی ہے, کسی 1 سال بعد ہے. تو گورنمنٹ کو رائٹ ہے, انہوں نے ترمیم کر کے اس کو ایکسپینڈ کر دیا ہے کہ یہ کیسز یہ دیکھیں, یہ کیسز یہ دیکھیں. اس میں کوئی ایسا اتنا بڑا ایشو نہیں ہے جو عوام, جو پبلک تک جائے, جو پبلک اس کو ڈسکس کرے. تو وہ انہوں نے یہی بہتری کی ہے کہ آپ اپنے اپنے کام کریں, ڈومین میں رہے, کوئی پولیٹیکلی ایک دوسرے کو ڈیمیج نہ کرے. تاکہ ہسٹری میں ایسے ہی ہوا ہے, وزیر اعظم گھروں کو بھیجے گئے ہوئے ہیں جو ایک عوام کے ساتھ آتے ہیں, یا 2-3 لاکھ ووٹ لے کے آتے ہیں, اور ایک ہی ایسی قلم سے ان کو گھروں میں بھیج دیا جاتا ہے. تو ایسے اب نہیں ہوگا. اس سے ملک ڈیمیج ہوتے ہیں, ملک کمزور ہوتے ہیں, سیاست کمزور ہوتی ہے, جمہوریت کو نقصان ہوتا ہے. اب یہ اپنے اپنے ڈومین میں چلیں گے, اپنے اپنے ڈومین میں رہ کے اس کا ڈائریکٹلی عوام کو فائدہ یہ ہوگا کہ وہ بیچارہ اگر باپ نے کیس کیا تو جا کے پوتا جو ہے اس کو دیکھ رہا ہے, اس کی بھی باری نہیں آئی. تو اب یہ چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی. اس کو ایسا پولیٹیکل ایشو نہ بنایا جائے, یا اس طرح نہ بنایا جائے کہ آئین میں یہ ہو گیا وہ ہو گیا. کچھ نہیں ہوا, عوام کے لیے بہتری ہے, بہتری ہو گئی ہے. چلیں ٹھیک ہے جی. خوزہ صاحب, عوام کے لیے اتنی بہتری ہو گئی ہے اور آپ کی حکومت میں کیا کچھ ہوتا رہا ہے وہ بھی سر نے بتا دیا ہے. کیا آپ کا کیا اوپینین ہے اس بارے میں؟ ماشاءاللہ بڑی خوبصورت باتیں کر رہے ہیں. یہ جو ترمیم کی ہے انہوں نے, اس ترمیم کے بعد عدلیہ کو بے توقیر کر دیا انہوں نے. جو نئی عدالت بنائی ہے, میں اسلام آباد گیا تو وہاں ناکا تھا باہر, میں نے پوچھا جی کہ وہ آپ کی جو آئینی عدالت ہے وہ کہاں ہے؟ وہ تو شریعت کورٹ میں بیٹھنی تھی. پتہ لگا جی شریعت کورٹ میں تو جگہ ہی نہیں ہے. تو پتہ لگا جی وہ ہائی کورٹ میں بورڈ بیٹھے ہوئے ہیں, یعنی کہ جو آپ نے ہائیسٹ کورٹ بنا دی ہے ان کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. جو میں نے وہاں سنا وہ یہی ہے کہ وہ کہیں پریمیسز میں بیٹھے ہوئے ہیں, اسلام آباد ہائی کورٹ. اب فیصلہ کیا کرے گا, کون کرے گا؟ کہ ایک آپ نے ہائیسٹ عدالت بنا دی, اس کے پاس اپنی جگہ ہی نہیں ہے بیٹھنے کی, اس کو اپنا پتہ ہی نہیں ہے مقام کیا ہے. پہلی بات تو یہ. دوسری بات یہ, ماشاءاللہ بڑی خوبصورت ترمیم کی کہ جیسے ہم ایس ایچ او کو تبدیل کر دیتے تھے کہ جی یہ ایم پی اے کی اور ایم این اے کی بات نہیں مانتا, اب آپ نے کہہ دیا کہ ہائی کورٹ کے جج کو اٹھا کے آپ دوسرے صوبہ بدل کر دیں گے. بڑی خوبصورت بات کی آپ نے. آپ کو ایک جج صاحب نہیں پسند, بلکہ آج بھی میں ایک جج صاحب کے پاس پیش ہوا, وہ پتہ نہیں کیا ان کے اوپر سوار تھا کہ انہوں نے بریک ٹائم بھی آدھا گھنٹہ بیٹھ کے کیسز ہی سنتے رہے غصے کے اندر. واللہ عالم ان کا کہیں سنا ہوگا انہوں نے کہ ان کو بلوچستان بھیج رہا. اب آپ بلوچستان بھیج دیں, اس کو بھیج دیں, کوئی بات نہیں. نہ اس کو وہاں زبان آتی ہے, نہ اس کو وہاں کے کلچر کا پتہ ہے. وہاں ایف آئی آر بھی بلوچی میں ہے, ضمنیہ بھی بلوچی میں ہے. آپ اس کو سندھ بھیجیں گے, سندھ میں ایف آئی آر بھی سندھی میں ہے, ضمنیہ بھی سندھی میں ہے, ریونیو ریکارڈ بھی سندھی میں ہے. آپ کرنا کیا چاہ رہے ہیں اس ملک کے ساتھ؟ ایک تماشا بنانا چاہ رہے ہیں؟ ہم تو پہلے اس چیز سے تنگ تھے کہ جو آپ لاہور سے جج بنتا ہے اس کو دیہاتی کلچر کا نہیں پتا, اس کو پنچایت سسٹم کا نہیں پتا, اس کو وہاں کے نظام کا نہیں پتا, اس کو وہاں ذاتوں کا نہیں پتا, فیصلے کیسے کرے گا؟ اب آپ نے جو ایک پنڈورا باکس کھول دیا, ماشاءاللہ بڑی خوبصورت باتیں کی انہوں نے. جیسے یہ ایس ایچ او کو بدل دیتے تھے نا,
اب وہ ایس ایچ او آ کے کہے گا کہ جی مجھے فلاں جج ہائی کورٹ نے طلب کیا ہے, آپ اس کو ذرا دیکھیں تو صحیح, اس کو بھیجیں نا بلوچستان, یا اس کو بھیجیں آپ کہیں اور کسی اور جگہ پر, یا اس کو سیدھی بھیج دیں. تو یہ جو سسٹم بنایا ہے یہ نہیں چلے گا. یہ پہلے بھی تجربے ہو چکے. ابھی جو انہوں نے ذکر کیا, ذرا تاریخ درست کر دیجئے. وہ یہ جو تاریخ شروع ہوئی تھی یہ وہاں سے بندیال صاحب سے شروع نہیں ہوئی تھی, یہ اس سے بہت پرانی تھی. جب حکومتیں توڑی گئی ہیں, جسٹس منیر نے فیصلے کیے, اس کے بعد نسیم حسن شاہ نے فیصلے کیے, جو کروانے والے تھے جنہوں نے کروائے ان کا بھی نام لیجئے نا. پھر جو بینیفیشری آپ جس طریقے سے بنے, جب آپ نے ایک جو جسٹس صاحب ریٹائرڈ تھے جن کو آپ نے گورنر بنایا کراچی سندھ کا گورنر, وہ جو تھا وینٹیلیٹر پہ رہا آخری وقت تک, اس کے پاس اتنی سانسیں نہیں تھی. آپ اور بات کیجئے نا, آپ ان کی بات کیجئے تارڑ صاحب کی جو چمک اور بریف کیس لے کے گئے تھے. تو یہ اس نظام کو جس طریقے سے ہائبرڈ کیا گیا اس میں ماشاءاللہ یہ آپ کنٹریبیوٹ, یہ نہ کہیں کہ کسی نے کنٹریبیوٹ کم کیا کسی نے زیادہ کیا. یہ نظام آج جہاں پہنچا ہے, اور مائنڈ یو آپ یہ نہ سمجھیے کہ آج آپ اس کے بینیفیشری ہیں یا آپ کے چند ہینڈ پک ججز اس کے بینیفیشری ہیں تو وہ آج لاہور میں رہیں گے, وہ بھی کل کو کوئٹہ بینچ جائیں گے. آپ جس چیز کو آپ دیکھ لیجئے, وہاں بنگلہ دیش میں پرائم منسٹر سابقہ صاحبہ نے جو ٹریبیونل بنایا تھا اسی ٹریبیونل نے ان کو سزا کی ہے. تو خدارا وہ کام کیجئے جو اس ملک کی بنیادوں کو مضبوط کرے, نہ کہ اقتدار کی بنیادوں کو جو آج اقتدار میں مضبوط کرے. ججز کے جو استعفے ہیں یہ بھی اسی سلسلے کا کوئی حصہ ہے. جی بالکل, انہوں نے جس آئین کا حلف لیا تھا, دیکھیں آپ جب حلف اٹھاتے ہیں لاہور ہائی کورٹ کا تو حلف یہ ہوتا ہے کہ میں اپنا حلف اٹھاتا ہوں ایز جج آف دا لاہور ہائی کورٹ, ناٹ ایز جج آف دا اسلام آباد ہائی کورٹ. اس کے حلف کی وائلیشن ہے اگر آپ اس کو کہیں اور بھیجتے ہیں تو ان تمام ججوں کو حلف دوبارہ لینا پڑے گا, کیونکہ انہوں نے لیا ہوا ہے لاہور ہائی کورٹ کا, انہوں نے لیا ہوا ہے سندھ ہائی کورٹ کا اور باقی ہائی کورٹس کا. انہوں نے پاکستان سارے کا حلف نہیں. مجھے یہ بتا دینا کس سیشن جج کو صوبے سے باہر ٹرانسفر کیا گیا ہے, کس ایڈیشنل سیشن جج یا کسی میجسٹریٹ کو صوبے سے باہر ٹرانسفر کیا گیا ہے. یہ کس نظام کی بات کر رہے ہیں اور کس آئین کی کمی آف جو پاور تھی جس کے تحت یہ نظام چل رہا تھا, آپ نے اس کے نیچے سے اس کی زمین کھینچ دی ہے. اور اس کی ریپرکشنز عام آدمی تک جب ٹریگر کریں گی تو سمجھ آئے گا کہ اب عام آدمی, میرے پاس پرسوں میرا ایک کلائنٹ بیٹھا ہوا تھا اور وہ اٹھا کے ہاتھ بد دعائیں دے رہا تھا کہ یہ جو حکمران ہے انہوں نے نظام کو ہاسٹیج بنا لیا ہے. نظام ہاسٹیج بنانے سے اقتدار کو آپ جو ہے طول نہیں دے سکتے, وہ لوگوں کے دلوں میں راج کر کے تو آپ کر سکتے ہیں, ورنہ حال وہی ہوگا جو بنگلہ دیش کی عدالتوں نے کیا اور جس طرح عوام نے نکالا. تو خدارا آپ پہلے بھی اس ملک میں یہ پولیٹیکل پارٹی سب سفر کر چکی ہیں, اور مزید یہ وہ کہتے ہیں نا امریکہ کے بارے میں کہتے ہیں کہ اٹ از اے لینڈ آف اپرچونٹیز, تو ہمارے بدقسمتی سے از اے لینڈ آف ایکسپیریمنٹ. ہم ہر چیز کو ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں, اس میں چاہے 71 کا واقعہ ہو جائے یا کوئی اور ہمیں نظر آ رہا ہو, اللہ نہ کرے توبہ, لیکن ہم پھر بھی باز نہیں آتے. ہم ایسے تجربے کرتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ ہم ساری عمر کے لیے امر ہو جائیں. یہاں کئی آئے وہ تخت پہ بیٹھے, انہوں نے وہ چاہے عدلیہ کے تخت پہ بیٹھے یا وہ وزیر اعظم کے تخت پہ بیٹھے, انہوں نے سمجھا شاید ان بن سے بنا ان کے بغیر نظام نہیں چلے گا. ان کے بعد بھی چلتا رہا نظام, لیکن وہ جو نقصان کر گئے اس کی تلافی نہیں کی جا سکتی, اور آج عوام بھگت رہی ہے, عام آدمی بھگت رہا ہے. مگر سر ایک اختلاف میرا آپ لوگوں کے ساتھ بھی ہے کہ جب آپ لوگ اپنا حق استعمال کر سکتے تھے, آپ لوگ اس کے اگینسٹ جا سکتے تھے, آپ نے اس وقت کیوں نہیں اپنا آپ کو وہاں پر کنڈم کیا؟ دیکھیں ایک ہائبرڈ ڈیموکریسی دی گئی, اس میں پھر جو مخصوص نشستیں تھی ان کو بھی مینج کر لیا گیا, اور کچھ نہ بنا تو کسی کو اٹھا لیا گیا, کسی کو دھوس دی گئی, کسی کو پیسے دیے گئے. اور ہر ترمیم 26ویں ترمیم میں بھی ایوری بڈی نوز کیا ہوا, یہ سب کو پتا ہے کہ کس طریقے سے کیا گیا. اور اس کے بعد 27ویں ترمیم یہ آپ کے سامنے ہے, وہاں موجود تھے سینیٹرز, اور بعد میں انہوں نے کہا جی ہم استعفیٰ دے کے تو پھر دوبارہ واپس سینٹ میں آ جائیں گے. سو یہ اوپن سیکریٹس ہے, یہ چھانگا مانگا سے شروع ہوئے تھے, انفارچونیٹلی نہیں لکے, نہ ہم نے سبق سیکھا نہ ہم سیکھنا چاہتے ہیں. لیکن عوام جو ہے متحمل نہیں ہے, یہ ملک اور اس کی سرحدیں متحمل نہیں ہے, اس کا نظام متحمل نہیں ہے. آپ جتنی مرضی تعریف کرا لیں کسی سپر پاور سے اپنی, جب آپ کو IMF کے سامنے بھیک مانگنی پڑتی ہے, جب آپ کو وہ ری شیڈیول کرانا پڑتا ہے, تو آپ کی ساری بات نکل جاتی ہے, وہاں پر ہر چیز ختم ہو جاتی ہے. جب آپ کے پاس آپ کے IPPs آ کے آپ کے ڈالر میں آ کے آپ سے کہتے ہیں اور کہتے ہیں یہ ڈیفیسٹ ہے, اور کہتے ہیں کہ یہ آپ نے دینا ہے, آپ کی ساری باتیں نکل جاتی ہیں, وہاں پہ ختم ہو جاتی ہیں.
जब पेट्रोल का रेट महंगा होता है, टमाटर का रेट महंगा होता है, जब आम आदमी को बिजली का बिल देते हुए उसकी यहां से जान निकलती है ना, तो ये सारे दावे आपके बुलंदो बला खत्म हो जाते हैं। अवाम तक क्या पहुंचा? आप निजाम हाइब्रिड कर दें, आप एक अदालत के ऊपर एक अदालत बना दें, दूसरी के ऊपर तीसरी बना दें, तीसरी के ऊपर चौथी बना दें। क्यों? कि आपने एक सिस्टम को मैनिपुलेट करना है, डेली बेसिस पे चीजों को चलाना है। मैं ये पूछता हूं कि ये माशाल्लाह हमारे मोहतरम जो है नून लीग वाले, ये पंजाब में तो विराजमान है कई अरसे से। लाहौर के अंदर 25 पॉइंट्स है, सिर्फ 25 पॉइंट्स। अगर बारिश हो जाए वहां पानी खड़ा होता है। ये उसकी ड्रेनेज का निजाम तो बना नहीं सके। ये वहां पे कैमरे लेके पहुंचते हैं कि जी फटाफट पहुंचो और बताओ कि जी कहां पानी खड़ा है। हमें तो नजर नहीं आ रहा कि टिकटॉक मुझे पता है बड़ी मेहनत से बनती है, लेकिन ये मेहनत कौम के लिए और आवाम के लिए महंगी है। तो खुदारा मेहरबानी कीजिए, वो काम कीजिए। ये कम से कम इस मेट्रोपॉलिटन सिटी को तो इस अजाब से जो है आप कर दीजिए। कभी आप लॉन्ग बूट पहन के प्राइम मिनिस्टर साहब जो अब हैं, वो साबका चीफ मिनिस्टर साहब, वो पहुंच जाते थे, और अब चीफ मिनिस्टर साहबा मोहतरमा पहुंच जाती हैं। परमानेंट सोल्यूशन क्यों नहीं निकालते? आप क्यों आवाम को जो है टेम्परेरी हिचकोलों में रखते हैं ताकि वो अपने टोज पे रहे और आपका इक़्तिदार चलता रहे? जी ठीक हो गया खोसा साहब, आपका मौकफ आ गया। ज़मीर आफाकी साहब, टाइम हमारे पास बहुत महदूद रह गया है। अपना मौकफ आप बयान कर दें इसके ऊपर कि जो भी इन्होंने अपने ओपिनियंस दिए हैं उस पर आम आवाम कहाँ खड़ी है। देखिए जी, दो बातें हैं। हमें तो यही बताया गया कि ये आइन आवाम के लिए बहुत खुश आइन है। देखिए जी, दो बातें। नंबर एक, पाकिस्तान का कोई भी फर्द जो है, वो खा कोई अदारा हो, खा महकमा हो, वो अकाउंटेबिलिटी से बाहर नहीं होना चाहिए। हमारी अदलिया ने जो कुछ किया है माजी में, आज से नहीं, जब से ये मतलब पाकिस्तान बना उस वक्त से जितने फैसले इन्होंने किए हैं, अगर उनकी कभी कोई एक आप लिस्ट ले लें और उसके जो नुकसानात लोगों को पहुंचे, भुट्टो का केस उसमें एक बहुत बड़ा केस है, ये आज भी इस मतलब अदलिया के मतलब कह लें कि माथे के ऊपर जो है ना, वो अभी तक उसको साफ नहीं सवालिया कर निशान सके। है। दूसरी बात यह है कि ये जो आईनी तरमीम की बात, ये जो मतलब 27वीं आईनी तरमीम है, अब देखिए आप ये अब जितने पहले क्या होता था जी, एक किसी आईनी मसले के ऊपर पूरे का पूरा फुल बेंच बैठा हुआ है और 6-6 साल जो है उसके ऊपर काम कर रहे हैं। 72 हज़ार मुकदमे जो है लोगों के, आम लोगों के, सर 6 साल आपने कम नहीं बता दिया, मतलब कई साल जो है वो नहीं होते थे। अब ये एक जगह बेटरमेंट की तरफ कोई चीजें जा रही हैं तो उसको बेहतर तरीके से देखना भी चाहिए। और सेकेंडली ये है कि मतलब कहना नहीं चाहिए इसको, लेकिन जितनी मराहत हमारे जज साहबान को मिलती है वो आवाम बेचारी जो है ना, गरीब लोगों के टैक्सों से मिलती है। वो रिटायर होकर भी जो है ना, वो हमेशा शहनशाह की जिंदगी गुजारते हैं। और एक मतलब हमने बेशुमार प्रोग्रामों में ये बात की है, यहाँ भी मैं ये इसको दोबारा मतलब दोहराना चाहूँगा कि जिस शख्स ने इस मुल्क को, इस मुल्क के अवाम को किसी भी शक्ल में अपने फैसलों के जरिए, अपनी गुफ्तगू के जरिए, अपने हुक्मरानी तर्ज हुक्मरानी के जरिए अगर मुल्क को और अवाम को नुकसान पहुँचाया, उसका एहतसाब होना चाहिए। उन्हें पूछा जाना चाहिए कि भाई तुमने ये एक रेकॉर्ड का मामला हुआ था, देखे दुनिया भर में कितनी सुबकी हुई पाकिस्तान की, आपको कितने जो है वो उसका जुर्माने भरने पड़े। इस तरह से अगर हम गिनना शुरू करें, पाकिस्तान में सरमायाकारी बंद हो चुकी हुई थी। तो मतलब जाएंगे अदालत में चले जाए, एक बंदे को उन्होंने वकील किया, जाके उधर आप पटिशन दायर कर दें और फिर उसके बाद जो है जज साहब जो है फैसला कर रहे होते थे कि रोक दो भी काम। आपकी मोटरवे, ये जो क्या कहते हैं ऑरेंज लाइन ट्रेन जो है, ये कितना सा बंद रही है, मतलब एक तो उसमें स्टे के वाले से कितने करोड़ों अरबों रुपए का नुकसान हुआ। 36 अरब रुपए। तो मतलब कहने का ये है कि कोई भी जो है ना एहतसाब से बालातर किसी को नहीं होना चाहिए। और पूरी दुनिया में क्या इस तरह से होता है कि एक जज उठे जो एक मतलब दुनिया पाकिस्तान का जो मुंतखब वज़ीर आज़म है उसे जनाब 1 सेकंड से पहले निकाल के बाहर कर दे, ऐसे कब होता है? कहीं होता है किसी मुल्क में इस तरह से? ये कौन सी जमहूरियत है, कौन सी अदालत है, कौन सा इंसाफ है, किस तरह का इंसाफ ये किया जाए? और अगर अब इन्होंने कोई थोड़ी तरमीम की है और उसको बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं, इससे बहरहाल मतलब जो है कहीं ना कहीं चले आज नहीं कल अवाम को भी फायदा पहुंचना शुरू हो जाएगा। तो उस हवाले से जो है ये बड़ी मतलब अहम चीजें होती हैं। अदलिया आपकी जो देखे ना, अभी मतलब किसी ने यहाँ पे जिक्र किया मतलब नून लीग के साथ जो है इन्होंने कि जी CCTV बना दी। भाई CCTV क्यों बनाई गई? वो इसलिए कि अदालतों में लोगों को इंसाफ नहीं मिल रहा। अब CCTV ने क्या किया, 800 लोग मार दिए। 800 लोग जो है इस वक्त मुकाबलों में या जैसे भी वो मारे गए हैं, तो क्या उसके बाद इस मुल्क में जुर्म खत्म हो गया? पंजाब में या लाहौर में क्राइम का रेट तो बढ़ रहा है। आप सिस्टम को बेहतर नहीं कर रहे, आप एनालिसिस नहीं करते। फिर इसका मतलब है CCTV के ऊपर एक और अथॉरिटी बनानी चाहिए। नहीं, अथॉरिटी नहीं बनानी चाहिए, आप सिस्टम को बेहतर करें। जरूरत ही नहीं है आपके पास पुलिस है, पुलिस में आपने 50 मतलब जो है विंग बना दिए हुए, और हर विंग की तनख्वाह कहाँ से जाती है? उनको आपने इतनी इमारत दी है, गाड़ियां दी हैं, आप इतनी अच्छी इमारतें दे रहे हैं, लेकिन अवाम की हालत तो वहीं की वहीं है। अवाम तो आज भी उसी तरह से पिस रही है। अवाम थानों में जाते हुए आज भी घबराती है।
आप बेशक जितने मर्जी पढ़े लिखे ले आए, लेकिन उनका रवैया तो नहीं चेंज हो रहा। आपको सिस्टम को बेहतर करना है। एक वजीर आला जो है हर घर में नहीं पहुंच सकती, हर शहर में नहीं पहुंच सकता। तो आपने अपना आपका इसका सिर्फ एक ही सोल्यूशन जो है ना, एक और चीज है थोड़ी सी, आपके प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। आप अपने बलदियाती निज़ाम जो है उन अदारों को क्यों नहीं बहाल करते जो काउंसलर जाके गली गली काम करवा सकता है, वो वजीर आला करवा सकता है कभी इस तरह के काम। तो ये चीज़ों को देखिए, मतलब बात वही आ जाएगी कि आप सिस्टम को दुरुस्त करें, लोगों को दुरुस्त करें। आपने 36-37 आपके ज़िला हैं, वहाँ पे DC हैं, फिर आगे उसके बाद 4 असिस्टेंट कमिश्नर हैं, फिर मुख्तलिफ तरह की इतनी बड़ी मशीनरी के होते हुए भी अगर वजीर आला को ही जाके किसी जगह के ऊपर फीता काटना पड़े और कहीं जाके किसी अस्पताल के MS को जो मुअत्तल करना पड़े, तो फिर मेरे ख्याल बाकी सारे जी सर, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारा टाइम जो है ना बिल्कुल खत्म हो गया है। हम अपनी ही सराउंड में जो भी मामलात हो रहे थे, जितने मर्जी इदारे बनाते रहे, जो मर्जी आगे से आगे तंजीमें बनाते रहे, जितनी मर्जी अथॉरिटीज बनाते जाएं, जब तक हम अपनी अकाउंटेबिलिटी का ख्याल नहीं रखेंगे, खुद अपने आप को मॉनिटर नहीं करेंगे, तब तक कुछ भी शायद सही होने वाला नहीं है। इसके साथ ही आप तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे सना को दे इजाजत, फिर मिलेंगे अगले प्रोग्राम में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।